बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। नवाज शरीफ साहब की तोपों का रुख प्रोजेक्ट इमरानिया की जानिब है और वो समझते हैं कि जो ये गंद लेकर आए थे, अब नवाज शरीफ साहब ने एक जगह पर पहले ये कहा था कि जो ये गंद लेकर आए हैं वो ये गंद भी खुद साफ़ करेंगे। 2018 में जिस तरह सारा इलेक्शन मैनेज किया गया, पूरा RTI सिस्टम बिठाया गया, वोट चोरी किए गए, नवाज शरीफ साहब को एक बड़े जो है ना वो प्लान के तहत, उनको बड़े अच्छे मंसूबे के तहत किस तरह उनको रास्ते से हटाया गया, वो सारा प्री प्लान था। और वो फिर उस वक्त इमरान खान साहब की काबीना के कुछ वज़रा के नाम आ गए, अभी हुकूमत भी नहीं बनी थी, इलेक्शन भी नहीं हुए थे, कि जी फवाद चौधरी वज़ीर इत्तलात, शफ़कत महमूद वज़ीर तालीम, ग़ुलाम सरवर जो है वो वज़ीर पेट्रोलियम, और फिर पता नहीं क्या क्या वो होना शुरू हो गया। और उस वक्त के जो पाकिस्तान के कुछ करता धरता थे, कुछ करता धरतों से मुराद ये कि जिसमें साकब निसार जैसे लोग थे, उसमें जो सरदार रज़ा जैसे लोग थे जो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर था उस वक्त का, उसके बाद वो जावेद इकबाल जो चेयरमैन नैब था, उस जैसे लोग थे। तो सर सब ने बड़ा अच्छा रोल प्ले किया। बाजवा और फैज़ हमीद के ऊपर तनकीद इसलिए हुई कि इमरान खान को लाने में तो उस वक्त जनरल बाजवा साहब ने पूरा रोल प्ले किया, क्योंकि पाकिस्तान की उस वक्त की जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है वो एक नया तजर्बा करना चाहती थी इमरान खान साहब की शक्ल की सूरत में, और वो किया। और 3.5 साल फिर जो इस मुल्क को महंगाई की दलदल में फंसाया गया, जो इस मुल्क को इमरान खान की सूरत में खमियाजा भुगतना पड़ा, जो इमरान खान साहब ने इस मुल्क का हुलिया बिगाड़ा, और जो इमरान खान साहब ने इस मुल्क का सवा सत्यानाश करने के साथ साथ सवा बेड़ा गर्क किया, सर उसके नताइज आज तक हम भुगत रहे हैं और ता क़यामत भुगते हैं, शायद मुझे भी यही लग रहा है। तो सर नवाज शरीफ साहब कहते थे, जब उन्होंने गुजरांवाला के जलसे में ख़िताब किया वीडियो लिंक के ज़रिए, उन्होंने कहा कि जो ये गंद लेकर आए हैं वो ये गंद खुद साफ़ करेंगे। और 2021 के अंदर जब 22 के अंदर जब तहरीक इत्तेहाद इत्तेमाद आई, जब नो कॉन्फिडेंस मोशन की मूव आई, तो नवाज शरीफ साहब ने कहा कि हम कहते थे कि जो ये गंद लेकर आए हैं वो ये खुद साफ़ करेंगे। तो सर अब वो खुद जाने, वो जाने, उनका काम जाने। तो इमरान खान साहब जो हैं जी, वो एक वक्त में तो पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट की आंखों का तारा बने हुए थे, और एक वक्त में वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट को खटकने लगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी तरफ से जुल्फ़कार अली भुट्टो बनने की कोशिश की, और उन्होंने दिखाना शुरू कर दिया कि जी वो पता नहीं कितने बड़े लीडर हैं, और वो शायद किसी गलतफहमी में मुब्तला थे कि 2018 में जो उनको इक़्तिदार दिलवाया गया था वो सिलेक्टेड था, वो प्री प्लान था, वो मैनेज किया गया, वो जिस तरह भी किया गया वो सारा सर कौम ने अपनी आंखों से देखा कि 2018 का जो इलेक्शन है वो कैसे चोरी हुआ। और अब जो ये कुछ हमारे दोस्त तज्ज़िया निगार, कुछ हमारे दानिश्वर हजरात दोस्त जो ये बातें कर रहे हैं कि जी इमरान खान के बगैर इलेक्शन नहीं होगा, तो क्या इमरान खान के बगैर जमहूरियत नहीं चल सकती? इमरान खान साहब के बगैर अगर इलेक्शन नहीं हो सकता तो फिर 2018 का इलेक्शन नवाज शरीफ के बगैर हुआ था ना, तब उन नताइज को क्यों कबूल किया? फिर आप उन असम्बलियों में ना जाते, फिर आप वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर ना बैठते, फिर आप वज़ारत उज़्मा की जो है वो वज़ारत उज़्मा का हलफ ना उठाते। सवाल तो तब भी बनता था और मज़ा तो तब आता कि जब आप गैरत का, इखलाकियात का तकाजा पूरा करते हुए कहते कि जी नवाज शरीफ को इस पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम से लेमिनेट ना करो, उसको मैदान में लाओ, मुकाबला करते हैं यार, मुकाबला करते हैं आप। तो इसी तरह सर नवाज शरीफ साहब की तोपों का रुख प्रोजेक्ट इमरानिया की तरफ है। और मेरी एक सीनियर सहाफ़ी से बात हो रही थी, तो वो मुझे ये बता रहे थे कि नवाज शरीफ साहब अब अपने नैरेटिव से एक कदम भी पीछे हटने को तैयार नहीं है, और वो अपने असूली मौक़िफ़ पर किसी किस्म का कोई समझौता, किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है। वो चाहते हैं कि वो करता धरता जिन्होंने पाकिस्तान को इस हाल तक पहुंचाया, इस नहज तक पहुंचाया, इस मुकाम तक पहुंचाया, उनका कड़ा एहतसाब किया जाए। कुछ लोगों का ये कहना है कि जी अब नवाज शरीफ साहब जो कि लंदन में बैठ के ये बातें कर रही हैं, तो हो सकता है वो वापस ना आ सकें, क्योंकि उन्होंने पहले ही अपना मौक़िफ़ वाज़े कर दिया कि वो इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ बयानियाँ लेकर पाकिस्तान में चलेंगे। तो सर कोई इतना बेवकूफ़ नहीं होता। इसकी मैं आपको एक ऑथेंटिक रीज़न, एक लॉजिक रीज़न देने जा रहा हूँ कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज़ ईसा और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब दोनों चाहते हैं कि हमारे इदारे के अंदर से खुद एहतसाबी का अमल शुरू हो जाए। ये एक बहुत बड़ी खबर है, और वो चाहते हैं कि अपने इदारे के अंदर से
ان شخصیات کو پوائنٹ آؤٹ کیا جائے, ان کو یہاں تک لا کر کھڑا کیا جائے جو پاکستان کو اس حال تک پہنچانے کے ذمہ دار ہیں, جو ذمہ داران ہیں ان کا کڑا احتساب کیا جائے, ان کا محاسبہ کیا جائے. یہ بات نواز شریف کرتے ہیں کہ جب پاکستان میں ایک سویلین کا احتساب ہو سکتا ہے, ایک عام شہری کا احتساب ہو سکتا ہے, ایک سیاستدان کا احتساب ہو سکتا ہے, ایک بیوروکریٹ کا احتساب ہو سکتا ہے, جب سب کو نیب پکڑ سکتا ہے, جب سب کے خلاف جو ہے نیب کارروائی کر سکتا ہے, پاکستان کے تمام احتسابی ادارے سویلینز کو, سیاستدانوں کو تو خیر اس ملک میں زیادہ انتقام کا نشانہ بنایا گیا, تو جب سب کو گرفتار کیا جا سکتا ہے, ان کے خلاف ریفرنسز دائر کیے جا سکتے ہیں, تو کیا اس ملک میں جج اور جرنیل احتساب سے بالاتر ہیں؟ یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کیس کے دوران یہ ریمارکس دیے تھے کہ نو ون از ابو دا لا, کوئی قانون سے بالاتر نہیں ہے. اور یہ جو آپ نے اس ملک میں ایک قانون بنا دیا نا کہ جی اب آپ نے اس کے خلاف بات نہیں کرنی, اب آپ نے اس کے خلاف بات نہیں کرنی, یہ آزادی اظہار رائے کا حق چھیننے کا حق بھی کسی کو حاصل نہیں ہے. یہ چاہے میں ہوں, چاہے کوئی اور ہے, چاہے ایک پاکستان کا اس ملک کا ایک عام سٹیزن ہے, ہر شخص کو اس کے مطابق بات کرنے کا حق حاصل ہے, اس کے مطابق رہنے کا, اس کے مطابق آزاد رہنے کا حق حاصل ہے. آپ کسی سے اس کا حق نہیں چھین سکتے. آپ عمران ریاض سے اختلاف کر سکتے ہیں, صابر شاکر سے اختلاف کر سکتے ہیں, موحد پیرزادہ سے اختلاف کر سکتے ہیں, سمیع ابراہیم سے اختلاف کر سکتے ہیں, آپ جتنے بھی صحافی ہیں ان سے اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن آپ کسی سے اس کی آزادی کا حق نہیں چھین سکتے. آپ کسی سے اس کی انڈیپینڈنس کا حق نہیں چھین سکتے. یہ کسی قانون کی کتاب میں, کسی آئین کی کتاب میں نہیں لکھا ہوا, کسی لا کی, کسی کانسٹیٹیوشن کی کتاب میں نہیں لکھا ہوا. تو اسی طرح چیف جسٹس آف پاکستان اور آرمی چیف وہ چاہتے ہیں کہ اپنے ادارے کے اندر سے خود احتسابی کا عمل شروع ہو جائے, اور یہی تو نواز شریف چاہتے ہیں. یہی تو نواز شریف چاہتے ہیں کہ وہ جو ماضی کے کرتا دھرتا ہیں ان کو ایک بار کھڑا کر کے ان کا احتساب کیا جائے, ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے, ان کو عبرتناک سزائیں دی جائیں, تاکہ اس ملک میں ایک مثال قائم ہو جائے. اور سر اگر ہو گیا, میں نہیں جانتا ہوتا نہیں, لیکن اس فقیر کی یہ بات لکھ لیں, مجھ جیسے اس فقیر کی یہ بات لکھ لیں کہ یہ جو ایک بار احتسابی عمل ہے نا, یہ ہر شخص کے اوپر امپلیمنٹ ہونا ہے, چاہے وہ کتنا ہی قانون سے بالاتر کیوں نہ ہو. اس فقیر کی یہ بات لکھ لیں کہ یہ جو خود احتسابی کا عمل ہے یہ خود اداروں کے اندر سے شروع ہونا ہے. آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پھر کسی دن ہونا ضرور ہے. یہ نہیں رکنا. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ پاکستان جن کے نام پر بنا تھا وہ ان کو جی سارے لوگ بول جائیں, اور جن لوگوں نے اس ملک کو تباہ کیا, فیلڈ مارشل ایوب خان جیسے لوگوں نے, اور جس کا پوتا عمر ایوب آج تحریک انصاف میں بیٹھ کر جمہوریت پر لیکچر دیتا ہے, بھاشن دیتا ہے, جو مشرف کا وزیر رہا, نون لیگ کی حکومت میں وہ ایم این اے رہا, پی ٹی آئی کی حکومت میں وہ ایم این اے رہا, آج وہ پتہ نہیں کس منہ سے اخلاقیات کے بھاشن جھاڑ ہے. جس کے دادا نے فیلڈ مارشل ایوب خان نے پاکستان کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی, جس نے ہماری مادر ملت فاطمہ جناح کو سڑکوں پر گھسیٹنے کے احکامات جاری کیے. جب یہ ملک ان لوگوں کے لیے بنا تھا تو ان لوگوں کا سر حال کیا ہوا, لوگ آج ان کا نام بھی نہیں لیتے. تو اس فقیر کی یہ بات لکھ لیں کہ یہ جو محاسبہ ہونا نا کچھ لوگوں کا, یہ بہت سے لوگوں کے اوپر امپلیمنٹ ہونا ہے, اور بہت سے لوگ قانون کی گرفت میں آئیں گے, قانون کے شکنجے میں آئیں گے, اور ہو سکتا ہے کہ احتساب ان سے شروع ہوتا ان کے کرتا دھرتوں پر آ جائے, اور پھر سر خیر کسی کی نہیں ہے. عمران خان صاحب جو آج بھگت رہے ہیں وہ اپنے اعمال نامے جو ہیں, جو اپنے کرتوت ہیں, جو اپنے سیاہ کرتوت ہیں, ان کی وجہ سے آج وہ جیل میں ہیں. جو انہوں نے مشرف کی طرح کا طرز حکومت لانے کی کوشش کی, آج وہ اس لیے ناکامی کی شکست اور ناکامی کی شکل میں آج ان کو یہ سارا خمیازہ بھگتنا پڑا, اور وہ بھگتیں گے. جب تک وہ اپنے بیانیے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, اصولی موقف پر نہیں آئیں گے, تب تک سر وہ بھگتیں گے, اور وہ بھگتے رہیں گے. کیونکہ پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کی موجودہ قیادت اور عدلیہ کی جو موجودہ قیادت ہے وہ یہ چاہتی ہیں کہ اپنے ادارے کے اندر سے خود احتسابی کا عمل شروع ہو جائے. اس سے بڑی خبر کوئی نہیں ہے. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.